अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आलिम और आलम में खुश आमदीद। और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जमात इस्लामी सिंध के अमीर, हमारे बहुत ही काबिल एहतराम, जब आपको हम जहमत देते हैं, गुजारिश करते हैं, आप तशरीफ़ लाते हैं, डॉक्टर मेराजुल हुदा सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम। मिजाज गिरामी बखैर। अल्हम्दुलिल्लाह। इनके साथ तशरीफ़ फरमा है अल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेलफेयर सोसाइटी के सरपरस्त आला और निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पार्टी के सरबरा, साबिक़ वफाकी वज़ीर और सेक्रेटरी जनरल सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, बड़े काबिल एहतराम हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व तबीयत ठीक है आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर नाज़रीन कराम अरफा करीम रंधावा के वालिद जनाब अमजद साहब मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। यकीनन मैं जानता हूं कि आपकी तबीयत और आपके मिजाज उस तरह तो नहीं होंगे जो होने चाहिए, लेकिन फिर भी चूँकि रस्म है आपसे ज़रूर पूछूंगा, तबीयत कैसी है आपकी? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। बताएंगे अमजद साहब कि इस वक्त हमारी बहन की क्या हालत है? पूरी दुनिया सुनना चाहेगी कि गो कि वो इस वक्त वेंटिलेटर पर है, बेहोशी की हालत में है, कोमा में है, लेकिन फिर भी हम आपकी ज़बानी सुनना चाहेंगे। जी इस वक्त वो आप कह सकते हैं कि अल्लाह के फजल से उसके जो टेस्ट ब्रेन एक्टिविटी के, जिसको EEG कहते हैं, जी वो जब लिए गए तो उसमें ब्रेन में एक्टिविटी है और ब्रेन उसका माशाल्लाह जिंदा है अल्हम्दुलिल्लाह। और डॉक्टर्स जो हैं वो उसकी सोर्स की वजह तलाश कर रहे हैं कि जी जो जिस वजह से ये हुआ है वो सोर्स अभी तक शायद समझ नहीं आ रहा। और उन्होंने उसकी मैनेजमेंट जो है वो बेहतरीन प्रोफेशनल तरीके से कर रहे हैं और जिस तरीके से ये उसने प्रेजेंटेशन दी है बीमारी की, दिस इज अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स 1 in millions और बिलियंस, ऐसा कभी देखा नहीं गया। तो सारे इंटरनेशनली डॉक्टर्स भी और यहाँ पे जो डॉक्टर्स हैं वो उन्होंने इन कंसल्टेशन है और सब ने एग्री किया है कि अभी तक जो उसकी मैनेजमेंट हो रही है या हुई है, दिस इज बेस्ट पॉसिबल जो की जा रही है। ठीक है। और अल्लाह को पता है किस तरीके से कब किस वक्त बेशक ये बेशक सारा। बेशक। मगर अमजद साहब, क्या आप ये समझते हैं, और हम आपसे जानना चाहेंगे ये बात, क्योंकि स्पेकुलेशंस बहुत ज़्यादा हैं, लोग अपने तौर पर तबसरे कर रहे हैं, लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि इस हालत में अगर कोई भी सबील करके या थोड़ा प्रेशर डालकर, दबाव डालकर हुकूमत को भी मजबूर किया जाए, कुछ फलाही इदारे भी आगे आएँ, क्या हम अरफा को बाहर भेज सकते हैं? इस हालत में जा सकती है वो? जी डॉक्टर साहब, इस चीज का फैसला तो डॉक्टर्स को करना है, बिकॉज मेरे एज अ लेमैन मेरे ख्याल में जो डॉक्टर से भी बातचीत हुई कि जी वो क्योंकि वेंटिलेटर पे है तो उसको वेंटिलेटर से ऑफ करना, क्योंकि जो फ्लाइट्स नॉर्मल हैं उसके अंदर कोई ऐसा सिस्टम नहीं हो सकता जिससे वेंटिलेटर साथ मूव कर सके, या जो आगे डॉक्टर्स हैं वो उसको किस तरीके से सजेस्ट करते हैं या किस तरीके से ये मूवमेंट पॉसिबल है, या वहाँ पे नेचुरली मैनेजमेंट में क्या वो ऐसी कोई सर्जिकल इंटरवेंशन की तो कोई ज़रूरत नहीं है। इट इज़ बेसिकली मैनेजिंग द पेशेंट इन द बेस्ट पॉसिबल एनवायरनमेंट और फिर उसको करना। तो मेरे लिए ये कमेंट करना प्रोफेशनली मुमकिन नहीं है कि जी क्या इस स्टेज में उसको शिफ्ट किया जा सकता है या नहीं। आपने फरमाया जो पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं या जो बाहर के डॉक्टर्स हैं जी, वो इस चीज़ का फैसला कर सकते हैं कि ये मुमकिन है या नहीं। तो आपने फरमाया कि डॉक्टर्स की तरफ से आप यहाँ पर काफ़ी मुतमईन हैं माशाल्लाह, और पाकिस्तानी डॉक्टर्स जो यहाँ पर मौजूद हैं कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल में, वो बहुत अच्छी तरह से देख रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से है? जी बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह से है, वो बिल्कुल प्रोफेशनली उसको देख रहे हैं और जो पॉसिबल हो सकता है वो कर रहे हैं। ठीक है। तो बाकी अल्लाह की अमानत है, उसी की सुपुर्द है। अल्लाह ने ही उसको अरफा करीम बनाया है। अगर वो आज इस मकाम पे है कि लोग दुनिया में उससे इतना प्यार करते हैं तो ये अल्लाह की अता है, मेरे मुर्शिदों का मेरे पे करम नवाजी है, उनकी दुआ है। अच्छा, आपके मैंने किसी इंटरव्यू में मैंने ये सुना था जी जी अमजद साहब, मैंने किसी इंटरव्यू में आपके ये सुना था, और या तो आपने किसी अखबार से बात करते हुए कहा था या शायद टेलीविज़न पर, लेकिन मैंने ये सुना था कि हमारी जो बहन है वो बड़ी अच्छी नातें भी पढ़ती है। जी सबसे पहले जब ये 2-2.5 साल की थी छोटी सी, तो जब सबसे पहले हमें ये पता चला था कि इसके अंदर कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी एबिलिटी है, तो वो यही है कि वो बहुत ज्यादा नात, और जिस भी जुबान में वो कोई चीज सुनती थी, नेचुरली कोई गाना सुना, कोई नात सुनी, तो हम मेरी वालदा उसको जिंदा थी तो वो फिर उसको नात जो भी एक दफा सुना देती थी तो वो उसी तरीके से वो नात को उसी लय में और उसी सुर में
وہ بڑے شوق سے سناتی تھی، اور میرا یہ ایمان اور یقین ہے کہ اس کو یہ جو عطا خاص طور پہ اس کو اتنی عزت دنیا میں مل رہی ہے، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ وہ بہت شوق سے نعت پڑھتی. میں نے اصل میں یہ سوال آپ سے اس لیے کیا، اس کا ایک مقصد تھا کہ آپ یہ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے وہ سورس نہیں معلوم ہو رہی جس کی وجہ سے اس کا دماغ زندہ ہے، تو میں بتانا چاہتا تھا سورس اس کی نعت ہے جس کی وجہ سے دماغ زندہ ہے، اور جب تک نعت زندہ ہے تو ہماری عرفہ بھی زندہ رہے گی انشاءاللہ. قوم کو کچھ کہنا چاہیں گے، ان سے کچھ بات کرنا چاہیں گے آپ؟ لوگ آپ کو سن رہے ہیں. جی میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کا اور لوگوں کا کہ جی وہ اس وقت میں میرے ساتھ کھڑے ہیں اور میرے لیے دعائیں کر رہے ہیں، کیونکہ یہ حکم ہے اللہ تعالیٰ کا، اور کہ جس نے اپنے محسن کا شکریہ ادا نہ کیا گویا اس نے اللہ کا شکریہ ادا نہ کیا. تو میں شاید انڈیویجولی میرے لیے ممکن نہیں کہ میں لوگوں کا شکریہ ادا کر سکوں، تو آپ کے توسط سے جو لوگ سن رہے ہیں یا جن لوگوں کو یہ پیغام پہنچے، میں بہت شکر گزار ہوں، بہت ممنون ہوں کہ لوگ میرے لیے کنسرنڈ ہیں، میری بیٹی کے لیے دعائیں کر رہے ہیں اور میرے ساتھ اس وقت میں کھڑے ہیں. بہت شکریہ امجد رندھاوا صاحب، آپ نے ان حالات میں وقت نکالا، ہم سے گفتگو کی. ہم سب ایک مرتبہ پھر دعا گو ہیں، اجتماعی طور پر دعا گو ہیں. اس وقت لاکھوں ناظرین یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، ہم سب مل کر یہ دعا کر رہے ہیں کہ ہماری پیاری بہن عرفہ کریم رندھاوا واپس آ جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بچی کو جس آزمائش میں اس نے مبتلا کر رکھا ہے وہی اس آزمائش سے نکالے گا انشاءاللہ، اور یقیناً عرفہ کریم ہنستی کھیلتی آپ کے صحن میں، آپ کے گھر میں دوبارہ آئے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب، ملک کے یہ حالات ہیں، ایک بچی اسپتال میں کومے کی حالت میں ہے، ایک ماں آغا خان اسپتال میں زیر علاج ہے. بچی وہ جس نے بڑے اعزازات ملک کے لیے حاصل کیے، ماں وہ جو عافیہ صدیقی کی ماں ہے. لیکن ہمارے ہاں بے حسی کا ایک عالم ہے، اپنے علاج پر تو لاکھوں روپے خرچ ہو جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو اس وقت حالت ہے لوٹ لیں گے، کھا جائیں گے. لیکن عرفہ کا علاج نہیں ہوگا، عصمت خالہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک، ان کی بیٹی واپس نہیں آئے گی. وہ حسین حقانی جو روزانہ ان کو یہ تسلیاں دیا کرتا تھا کہ میں لے کر آ رہا ہوں، میں لے کر آ رہا ہوں، لیکن وہ لے کر تو نہ آیا، خود آ گیا، اور آج جن حالات میں وہ پھنسا ہوا ہے. میں آپ سے ذاتی طور پر بھی اس بات سے متاثر ہوں، آپ کی پوری جماعت سے، کہ جس طرح سے جماعت اسلامی نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے ایک مہم چلائی اور جو آج تک اس پر کاربند ہے، اور آپ لوگ کہیں پر بھی کوئی موقع جانے نہیں دیتے ہاتھ سے اور مطالبہ کرتے ہیں عافیہ کی وطن واپسی کا. تو یہ جو ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، آج بھی آپ لوگ اس پر تو ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن اب جیسے عرفہ کا واقعہ ہے، عافیہ کا معاملہ ہے، پھر کیا کہنا چاہیں گے ان بے حسوں کو اپنی زبان میں، اپنی جماعت کی طرف سے، کہ کسی طرح سے ان کے کانوں پر کوئی جوں گے؟ عامر بھائی، سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں، لیکن جو بڑی اہم بات جس کا آپ نے تذکرہ کیا ہے کہ آج ہمیں اپنی کرسی کی فکر ہوتی ہے، آج ہمیں اپنے بینک بیلنس کی فکر ہوتی ہے، آج ہمیں اپنے اسٹیٹس کی فکر ہوتی ہے، لیکن پاکستان کے حکمرانوں کو فکر نہیں ہوتی، تو اس ملک کے بچوں کی فکر نہیں ہوتی، بچیوں کی فکر نہیں ہوتی، اس ملک کے اعزازات کی فکر نہیں ہوتی. اور وہ عرفہ کریم کے جس نے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز حاصل کیا، وہ آج اگر اس کیفیت کے اندر مبتلا ہے تو وہاں پاکستان کے حکمرانوں میں سے کسی کو توفیق نہ ہوئی کہ چل کر جا سکے.